बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एजुकेशनल गाला की टीम के मेंबर होने की हैसियत से इमरान हमीद अब्बासी की तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, रमज़ान मुबारक की 21वीं नशिस्त और अशराए बख्शिश की पहली नशिस्त में आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक मोहब्बत के एतबार से भी अव्वल है, इमामत के एतबार से भी अव्वल है और ईमान के एतबार से भी अव्वल है। मेरी मुराद हज़रत सैयदना मौला अली की शहादत के हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हज़रत मौला कायनात के सदक़े हमारी रमज़ान की जो जुमला हमसे लग़्ज़िशें हुई हैं, अल्लाह यौम शहादत मौला अली के सदक़े वो माफ़ फ़रमाए और अगले रोज़ों में हमें आमाल सालिहा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हकीकी मानों में जनाब हज़रत मौला अली की ग़ुलामी नसीब फ़रमाए और ग़ुलामी में ज़िंदगी बसर करने की और ग़ुलामी में मौत नसीब फ़रमाए। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बेपनाह मोहब्बत हज़रत मौला अली से थी और आप इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि जब हुजूर ने इस्लाम की तबलीग के लिए पहले घर का इंतखाब किया तो वो घर भी मौला अली का था। इस्लाम की तबलीग के लिए जब पहली दावत का इंतखाब किया, कुरैश मक्का को जिस घर में दावत दी गई, जिस दावत का एहतमाम किया गया, वो घर भी हज़रत मौला अली का था। तो ज़ात मोहतरम, हम आज उस मौला अली का ज़िक्र कर रहे हैं जिन्होंने उस वक्त तक पैदा होने के बाद आँख नहीं खोली कि जब तक चेहरा मुस्तफ़ा को नहीं देख लिया। उन्होंने उस वक्त तक अपनी माँ का दूध नहीं पिया, जनाब फ़ातिमा बिनत असद का, जब तक अपने मुंह में हुजूर का लुआब दन महसूस नहीं किया। तो ये वो मुक़द्दस ज़ात है कि जो खुद कुल ईमान है, कि ईमान जिनके दर की खैरात है। अगर किसी को ईमान चाहिए, हम अल्लाह से ईमान मांगते हैं, तो ईमान नाम ही मोहब्बत अली का है, अली नाम ही ईमान का है। तो अगर हज़रत मौला अली से मोहब्बत है, हज़रत मौला अली से अक़ीदत है, अल्लाह तबारक व तआला आपके इनर को रोशन करेगा। जैसे हम अपने आउटर को संवारते हैं, ऐसे ही अगर अपने इनर को संवारना चाहते हैं तो हज़रत मौला अली की मोहब्बत में अपनी सांसें लेना सीखें। आपकी हर सांस खुशबू से मुअत्तर हो जाएगी। हाँ, शर्त यह है कि आपकी सांसों में अक़ीदत अली हो, अक़ीदत मौला कायनात हो। कौन अली? वो अली जो पैदा अल्लाह के घर में होता है। अब अल्लाह के घर में पैदा होने में हिकमत क्या है? क्योंकि अल्लाह को पता था कि मेरे अली की जो शादी होगी वो नबी के घर होगी। तो अब नबी के घर, अब दुनिया में हर चीज़ का एक स्टेटस होता है। अब हुजूर की बेटी फ़ातिमा ज़हरा का मुकाम ये है कि फ़ातिमा हुजूर के जिगर का टुकड़ा भी हैं, जन्नती औरतों की सरदार भी हैं। हुजूर फरमाते हैं कि या फ़ातिमा तो फ़िदा के अबी व उम्मी या फ़ातिमा, है फ़ातिमा, सारी कायनात ये कह रही है कि मोहम्मद आप पे सारी कायनात कुर्बान है। या रसूलल्लाह, हमारी जानें आप पे कुर्बान हैं। लेकिन जिस नबी पे हम जानें कुर्बान करने के नारे लगा रहे हैं, उस नबी की मोहब्बत देखें अपनी बेटी फ़ातिमा के साथ। हुजूर फरमाते हैं या फ़ातिमा तो फ़िदा के अबी व उम्मी या रसूलल्लाह, फ़ातिमा, सारी दुनिया ये कह रही है कि मुझ पे सारी दुनिया के माँ बाप कुर्बान हैं। मैं मोहम्मद ये कह रहा हूँ कि फ़ातिमा, तुझ पे मेरे माँ बाप कुर्बान हैं। तो अब स्टेटस तो हज़रत फ़ातिमा का बहुत हाई था, तो इसलिए अब उनके लिए जो रिश्ता चाहिए था उसका भी लेवल बड़ा हाई होना चाहिए था, ताकि कुछ स्टेटस में कोई कमी ना रह जाती। तो अल्लाह ने हज़रत फ़ातिमा बिनत असद, जो हज़रत मौला अली की वालदा, उनके लिए काबे में उनकी जाए विलादत रखी कि फ़ातिमा काबे में चली जा, ताकि मेरा अली काबे में पैदा हो, क्योंकि उसकी जो शादी होगी वो नबी के घर में होगी। तो मैं कहता हूँ कि बेटी नबी के घर की हो तो जो दूल्हा हो, जो दुल्हन हो, वो नबी के घर की हो, और जो दूल्हा हो वो खुदा के घर का हो, तो ताकि स्टेटस बराबर हो जाए, कुछ लेवल हो जाए। तो इसलिए हज़रत मौला अली की जो विलादत हुई वो अल्लाह के घर में हुई, और जो शादी मुबारक हुई वो अल्लाह के नबी के घर में हुई। तो ये मुकाम है
یہ بچپنے سے ہی حضرت مولا علی کو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ منزل، وہ مقام عطا فرما رہا ہے کہ جنہوں نے کبھی کفر کے آگے سجدہ نہ کیا، کبھی اس دور میں بھی، بچپنے کے دور میں بھی کبھی کفر کی طرف رغبت اختیار نہ کی، بے حیائی کی طرف رغبت اختیار نہ کی، کیونکہ وہ بھی نور مصطفیٰ کی ایک جھلک مولا علی میں تھی، اس نسل کی ایک جھلک حضرت مولا کائنات میں بدرجہ اتم پائی جاتی تھی۔ تو حضرت مولا علی پیدا ہوتے ہیں، حضرت مولا علی معاشرے میں ایک مقام پیدا کرتے ہیں، پھر ایک یہ مقام آتا ہے کہ حضور فرماتے ہیں انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ پھر حضور فرماتے ہیں غدیر خم کے مقام پہ من کنت مولا فاز علی مولا، جس کا میں مددگار ہوں اس کا علی مددگار ہے۔ اور پھر یہاں پہ ایک مزے کی لطیف بات آپ کو ایک نکتہ قرآن پاک سے سمجھانا چاہتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ مجھے میرے گھر سے میرا وزیر عطا فرما، میرا نائب عطا فرما، جو میرے بعد میری معاونت کر سکے، میری وزارت کر سکے، میرے معاملات کو سنبھال سکے۔ اللہ نے انہیں ہارون، ان کے بھائی کو نبوت عطا فرمائی اور ان کے بھائی کو ان کا وزیر بنایا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مولا مجھے اپنے گھر سے میرا مددگار عطا فرما۔ لفظ استعمال ہوا وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا، انہوں نے وزیر مانگا، حضرت موسیٰ نے وزیر مانگا، حضور نے نصیر مانگا۔ تو نصیر جو ہے صفت مشبہ کا صیغہ ہے، مطلب ہر حال میں مدد کرنے والا، ہر دور میں مدد کرنے والا۔ مجھے ایسا نصیر عطا فرما جو صرف مددگار نہ ہو کسی زمانے کے لیے، جس کی مدد مقید نہ ہو، جو قیامت تک خود بھی اور جس کی نسلیں بھی میری امت کی مددگار رہیں، جو ہر حال میں امت کی مدد کرتا رہے، جو آج زندہ ہے میرے ساتھ ہو تب بھی مددگار ہو، دنیا سے بظاہر پردہ فرما جائے تب بھی روحانی مدد میری امت کی کرتا رہے، اور جب اس کی نسل پیدا ہو کرب و بلا کے تپتے ہوئے صحرا میں، جب میرا دین لڑکھڑا رہا ہو، دین کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہوں، تب اس کی نسل اپنا خون دے کے میری دین کی مدد کرے، اور قیامت تک جو میرے دین کا مددگار ہو، مولا مجھے ایسا نصیر عطا فرما۔ تو موسیٰ نے وزیر مانگا، میرے نبی نے نصیر مانگا۔ وزیر وہ ہے جس کی نبوت، جس کی وزارت ایک لیمیٹڈ ایڈیشن ہے، ایک دور کے لیے مختص تھا، وہاں پہ ختم ہو جاتا ہے۔ اور نصیر کی شان یہ ہے کہ جب تک قیامت تک نبی کی رسالت ہے، ایسے ہی مولا علی کی ولایت ہے اور مولا علی کی مدد حضور کے غلاموں کے لیے، جیسے آج حضور کی رسالت کا نور برس رہا ہے، ایسے ہی قیامت تک مولا علی کی ولایت کا نور برستا رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان مقدس ذوات کی محبتوں میں ہمیں سانسیں لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری نسلوں کو ان مقدس ذوات کی ان مقدس ذوات کے ساتھ محبتوں میں زندگیاں عطا فرمائے اور محبتوں میں موت عطا فرمائے۔ کیمرہ مین راجہ احسان ظہور کے ساتھ عمران حمید عباسی کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔